बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, 100 टुकड़े करके भी उसे चैन ना आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान के अंदर सियासत से मुकम्मल तौर पर आउट करने के बाद, इमरान खान को, उसकी सियासी जमात को क्रश करने के बाद भी जो पाकिस्तान के अंदर मुक़्तदर हलके हैं, जो इस वक्त के खुदा हैं पाकिस्तान के, उनको फिर भी चैन ना आया और वो रई से ही जो कसर थी वो भी अब निकाल रहे हैं। पाकिस्तान के तमाम उम्मीदवारों को, जो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, उनको बल्ले का निशान छीन कर उन्हें आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से पूरी की पूरी सब्ज़ी मंडी उठाकर उन्हें इंतखाबी निशान के तौर पर दे दी और किसी को पूरे का पूरा मरीम नवाज़ का जेस जो उसमें बनता था, वो कांटे, चम्मच, छुरियाँ, वो भी उसको इंतखाबी निशानात में देकर तो अपने दिल की वो जो भड़ास थी, वो जो दुश्मनी, नफ़रत और बुग़्ज़ था, वो निकालने की कोशिश की। लेकिन लगता ये है कि अभी भी उनकी वो जो नफ़रत है उसमें कमी नहीं आई, उस दुश्मनी में भी अभी कमी नहीं आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो अननाउन हैं, ज़्यादातर ऐसे उम्मीदवार हैं जिनको सिर्फ अपने हलके में शायद लोग जानते हों। पाकिस्तान या नेशनल लेवल पे उनकी पहचान कम है, लेकिन उनको भी अपने अपने ज़िले के अंदर, अपने यूसी के अंदर, अपने अपने हलके के अंदर आज़ादी से, आसानी से इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त नहीं है। उन्हें बेशुमार रुकावटें हैं और इसी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो उम्मीदवार है, किसी के पास बैगन है, किसी के पास मिर्ची है, किसी के पास छुरी है, कांटा है, राकेट है, जो जो चीज़ें उनके पास किसी के मुंह में आई वो सब दी और वो सोशल मीडिया के ज़रिए से अपनी इलेक्शन मुहिम चलाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे ये भी देखने को मिल रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बदकिस्मती से जो लोग अभी हैं, समझ नहीं आती कि इनमें से असल कौन है, नकल कौन है। एक कहता है मैं इसका हमदर्द हूँ, दूसरा कहता है मैं हमदर्द हूँ, जबकि इमरान खान सबको पता है कि वो जेल में बंद है और उस तक ना कोई आवाज़ सच पहुँचती है और ना बाहर सही आवाज़ आती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त जो लड़ाई रऊफ़ हसन, अहमद खान, दोनों ने मिलकर जो शेर अफजल मरवत के ख़िलाफ़ बातें शुरू की हुई हैं, उसकी जो सिंध के अंदर मुहिम थी उसको ख़त्म करने पे उसे मजबूर किया, उसे वापस आने पे मजबूर किया। ये ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ख़तरनाक है बल्कि इनके उम्मीदवारों के लिए भी ख़तरनाक है। अब पाकिस्तान की जैसे तारीख़ चल रही है, जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट या जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर जो मुक़्तदर ताकतवर हलके हैं, जो माजी में भी काम करते आए हैं, जिन्होंने इस पार्टी की, इस जमात के टुकड़े टुकड़े किए, क्रश किया, रेजा रेजा कर दिया, उनके लिए ये कोई काम मुश्किल नहीं था। वो भी इन्हीं के अंदर से मीर जाफ़र और मीर सादक भी पैदा कर सकते हैं। ये बहुत एक्सपर्ट हैं इस मामले में, चाहे बलूचिस्तान हो, कश्मीर हो या KPK हो या पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातों की एक दूसरे के साथ दुश्मनी, नफ़रत पैदा करना हो, तो ये जो हमारे अंदर एक मुक़्तदर हलके हैं, सियासत का कंट्रोल जिनके पास है, बहुत आसानी से वो ये करते हैं। अब शेर अफजल मरवत को, चाहे जो जैसे रऊफ़ हसन कहते हैं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं है, ये नुकसान पहुंचाएगा, ऐसा नहीं है। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि शेर अफजल मरवत क्या कर रहा था। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम ले रहा था, उसके नाम पे वो जलसे कर रहा था, उसके नाम पे वो सिंध गया था, इमरान खान के नाम पे वो सब कुछ लोगों को जगा रहा था और एक जो लग रहा था कि पाकिस्तान के अंदर कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान के नाम से कुछ सियासी एक्टिविटीज़ जारी हैं, तो वो शेर अफजल मरवत से नज़र आती थी। लेकिन मुझे नहीं समझ आती कि अच्छे बल्ले आमिर खान से तो नहीं, लेकिन रऊफ़ हसन से मैं अजीब सी बात है, मुझे उस पर बहुत हैरत होती है। वो अच्छे राइटर भी हैं, लिखारी भी हैं, बोलते भी अच्छा हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्पोक पर्सन भी हैं, बिल्कुल उनके पार्टी का हिस्से के साथ साथ उनके जो बोर्ड ऑफ गवर्नर या डायरेक्टर हैं उनके भी हिस्सा हैं। उन्होंने इस तरह के बयानात नहीं देने चाहिए थे जो शेर अफजल मरवत को हर्ट करें और हर्ट करने के बाद वो अपनी तहरीक या अपनी जो इलेक्शन मुहिम है उसको मुलतवी करके वापस आएँ। दूसरी बात करते हैं मरीम नवाज़ की। मरीम नवाज़ जो, जिनको बड़ी मुश्किल से इन्होंने सारे अपने रास्तों को हमवार किया, तमाम अंपायर को अपने साथ मिलाया, तमाम जो ग्राउंड था उसको अपनी मर्ज़ी का करके, तो अब अगर इलेक्शन मुहिम चलाती हैं तो ये मरीम नवाज़ कोई इतनी बड़ी बहादुर या इतनी सियासी नहीं है। दुख इस बात का हो रहा है कि जो जलसों और जुलूसों में मरीम नवाज़ जो
زبان استعمال کر رہی ہے، یہ مریم نواز کی اوقات نہیں ہے کہ وہ عمران خان کو دہشت گرد کہے یا پاکستان پی ٹی آئی کو دہشت گرد کہہ کر یہ کہے کہ ان سے بلے کا نشان چھین گیا اور وہ اس کے حقدار نہیں تھے۔ میرے سے چند سوال ہیں مریم نواز سے کہ مریم نواز نے پاکستان کو کیا دیا، مریم نواز اور اس کے پورے خاندان نے پاکستان کو کیا دیا، نواز شریف نے جس نے 3 مرتبہ وہ اس ملک کا وزیر اعظم رہا، اس نے پاکستان کو کیا دیا؟ لوٹا، کرپشن کی، منی لانڈرنگ کی، اپنے حساب سے بنائے، یہاں سے باہر بھاگے اور جا کر لندن پلان کے طور پر وہاں ان کے تلوے چاٹے انگریزوں کے اور ان سے مدد مانگی، ان سے سفارش کر کے پاکستان کے اندر یہ داخل ہوئے اور یہ کہتی ہیں کہ جی یہ سیاسی ہیں۔ مریم نواز کی تقریر میں نہ کوئی لفظ انٹلیکچوئل ہے، نہ ان لفظوں میں کوئی وزن ہے، نہ مریم نواز کی تقریر میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی کہ جس سے ہم یہ کہیں کہ وہ سننے کو دل کرے یا اس کے اندر کوئی دانشوری ہو، اس کے اندر کوئی ایسی بات ہو جو ملک اور قوم اور عوام کے لیے فائدہ مند ہو۔ وہ صرف عمران خان کے خلاف بولتی ہیں۔ وہ عمران خان جس نے اس ملک کو ورلڈ کپ دیا، وہ عمران خان جس نے اس ملک کو عزت دی، وہ عمران خان جس نے اس ملک کے اندر ہاسپٹل بنائے دنیا کے ٹاپ لیول کے، وہ عمران خان جس نے اس ملک کے اندر دنیا کی ٹاپ لیول کی کمپیٹ کرنے والی یونیورسٹیز بنائیں، وہ عمران خان جس نے غریبوں کے لیے مفت علاج کے صحت ہیلتھ کارڈ ایشو کیا، وہ عمران خان جس نے عام مزدوروں کے لیے سڑک پہ چلنے اور فٹ پاتھوں پہ سونے والوں کے لیے مسافر خانے بنائے اور ان کے لیے مفت کھانوں کا انتظام کیا۔ اس عمران خان کے خلاف مریم نواز کہتی ہے اس کی اوقات اتنی ہے کہ یہ عمران خان کے خلاف بات کرے۔ مریم نواز اور اس کا پورا خاندان چیلنج ہے اس کو کہ وہ اگر یہ بتا دیں کہ انہوں نے اس ملک کو کیا دیا، اس ملک کو لوٹا، اس ملک کو تباہ کیا، اس ملک کو برباد کیا، چاہے اس ملک کی عوام ہو، اس ملک کی فوج ہو، اس ملک کی بیوروکریسی ہو، ان سب کا ستیہ ناش کرنے والے یہ میاں نواز شریف اور ان کا سارا خاندان ہے۔ اور آج مریم نواز جلسے جلوسوں میں یہ کہتی ہے جی کہ ہم بہادر ہیں، ہم نے ترقی کی ہے۔ کیا ترقی کی ہے؟ آپ کے باپ نے کیا کیا ہے؟ یہ ملک کیا آپ کو جیز میں ملا تھا؟ یہ ملک کیا آپ کو وراثت میں ملا ہوا ہے کہ آپ اس پہ قبضہ کر کے اور پورے 25 کروڑ عوام کے جو حق ہے وہ آپ چھینیں اور صرف چند لوگوں کے کندھے استعمال کر کے آپ اس ملک کی عوام کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہیں؟ چند لوگوں کی طاقت ان کے ساتھ مل کر آپ، میں پھر وہ لفظ یوز نہیں کرنا چاہتا، ان کے ساتھ کر کے آپ اس ملک کے اندر جمہوریت کا ستیہ ناش کر رہے ہیں، اس ملک کے قانون کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، اس ملک کے آئین اور اس کی جو سوورنٹی ہے اس کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ اور آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ سیاستدان ہیں، آپ یہاں عوام کے حمایت ووٹ آپ چاہتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کی جو عوام ہے وہ یہ تاریخ رقم کرے کہ چاہے بعد میں یہ آزاد امیدوار بکتے ہیں تو بک جائیں، بلیک میل ہوتے ہیں تو بلیک میل ہو جائیں، لیکن مریم نواز اور اس کا خاندان اور نون لیگ کا ایک شخص بھی پنجاب کے اندر نہیں جیتنا چاہیے، کیونکہ ان کے پاس نہ کوئی پلان ہے، نہ بات ہے، نہ ہمدردی ہے، دشمنی، نفرت، اور اس شخص کے خلاف یہ باتیں کرتے ہیں جس کی ساری زندگی 70 سال 75 سال کی زندگی، جس کا ایک ایک لمحہ اس ملک کے لیے ہے، جس نے اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ اس ملک اور عوام کے لیے وقف کر دیا، اس کی عزت، اس کی سوورنٹی، اس کی خود مختاری کے لیے وقف کر دیا، اس کو انہوں نے بند کر کے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ دشمن ہے، وہ غدار ہے اور وہ دہشت گرد ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ تمہاری تو اتنی اوقات ہی نہیں ہے، تمہارے پاس تو اتنے الفاظ ہی نہیں ہے کہ تم بات کر سکو، لیکن افسوس اس بات پہ ہوتا ہے کہ اس ملک کا آئین، اس ملک کا قانون جس طرح سے مریم نواز کو اجازت دے رہا ہے کہ وہ اس طرح کے الفاظ استعمال کرے، یہ شاید پھر اس کے پیچھے کیا کہانی ہو سکتی ہے مجھے نہیں پتہ، لیکن آنے والا وقت ضرور ریئیکٹ کرے گا اور یہ وقت مریم نواز اور اس کے خاندان پہ بھی آئے گا، اور اس وقت پھر دیکھیں گے کہ کس طرح سے یہ کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کیا ہوتی ہے اور غدار کون ہے، دہشت گرد کون ہے، اس ملک کا وفادار کون ہے۔ یہ تاریخ بتائے گی، یہ وقت بتائے گا، یہ مستقبل بتائے گا۔ ایک بار جن جو کہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔